काम कीजिए, हकीम साहब की सर्जरी पे कॉल कर सकती है, नंबर स्क्रॉल में भी आ रहा है, मैं आपको लिखवा देता हूँ जी। एक मिनट में पेन ले लूं? प्लीज आप पेन लीजिएगा, आपको नंबर लिखवा दूं, प्रोग्राम के बाद आप इस नंबर पे कॉल कर सकती हैं। जी जी लिखवाइए। 01274 बिल्कुल आप प्रोग्राम के बाद कॉल कर लीजिएगा, फौरन बात करना चाहेंगे तो प्रोग्राम के फौरन 5 मिनट बाद फोन कीजिएगा, यही बात हो जाएगी। अदरवाइज अगर आप 1-2 घंटे बाद कॉल करेंगे तो हकीम साहब से आपकी बात हो जाएगी उनकी सर्जरी पे, तो आप अपने हस्बैंड का जो प्रॉब्लम है वो डिस्कस कर सकती हैं प्रॉपर वे में, हर चीज हो सकती है जो आपसे डिस्कस करें तो बेहतर अंदाज में इलाज हो सकता है। जी बिल्कुल हाँ जी। तो इससे पहले जो अनवर साहब बात कर रहे थे कि इनके ये सवाल का किसी हद तक जवाब उन्होंने दिया था कि जी, के वक्त जो है, हाँ जी, कि आप जो है जल्दी हल होने वाली जो है खुदाएं इस्तेमाल करें, जूस वगैरह हो जाए या दूध में शरबत मिला लें या मिल्क शेक वगैरह हो जाए ये ले लें, तो इनसे आपको पेट जो है फौरन वो भरेगा नहीं। बहुत ठंडी कोई चीज मत यूज करें, वैसे भी जब आप रोजा खोलते हैं तो चूंकि मैदा खाली होता है तो हमेशा तलब होती है कोई गर्म चीज खाने की, तो बहुत ठंडी चीज पी के तो आप वो हरारत वगैरह जो मैदे की वो खराब ना मत करें, और ये खाना जो है मगरिब वगैरह पढ़ लें उसके बाद जो है खाना खा लें, और अगेन भूख रख के खाएं ताकि आपको जो है फिर सहरी के वक्त जो है भूख लग सके, तो आप जो बाकी आप की जो गजा है उसका बंदोबस्त कर सकेंगे। खुराक को मतवाजन रखें इफ्तारी के वक्त, तो जैसे बताया जा रहा है कि पहले लाइट इफ्तारी करें उसके बाद नमाज के बाद प्रॉपर फूड खा लें, जो 2 रोटियां खानी है वो खा लें आप, ठीक है, सालन के साथ फ्रूट जरूर साथ खाएं, और तरावी के बाद कुछ ना खाया जाए। तरावी के बाद अक्सर देखा जाता है कि अगर आप अमीन अगर आप फीलिंग बिग पैकेज दूध का ग्लास ले लें, यू नो अक्सर लोग गलती करते हैं वापस आते हैं फिर 2-3 कप चाय के होते हैं बिस्किट वगैरह खाना शुरू कर देते हैं, तो जो काम पहले अच्छा किया है वो फिर बेड पे चले जाते हैं, फिर 3-4 घंटे के बाद उठते हैं कहते हैं जी भूख नहीं लग रही, तो आई थिंक इस चीज को अवॉइड करना चाहिए, दोबारा खुराक नहीं लेनी चाहिए प्रॉपर, ठीक है भाई। अकीम साहब ने पूरे बात की प्रोग्राम का इसके पूरे प्रोग्राम के अवेलेबल बाहर निकालते हैं रहता था, वो आपके जो बात कर रहे थे रुबीना का क्वेश्चन था प्रिस्क्रिप्शन के बारे में, आज बिल्कुल वो लोग इलाज शुरू नहीं करते, अगर शुरू करते हैं तो उसमें अक्सर गलती होती है रमजान के दौरान खासकर कि या तो वो दवाई छोड़ देंगे जो प्रिस्क्राइब की गई है which is again wrong, कई अमराज ऐसे हैं जिसमें आप ऐसे खतरनाक हो सकते हैं, दवाई आपको छोड़नी नहीं चाहिए, आप अपने मौलवी से अगर मशवरा करते हैं तो दवाई की जो टाइमिंग वगैरह है वो हम चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने देखा है कि चूंकि आपका जो मैदा है और आपको जो खासकर जिगर जो है लेबर जो है टोटल हाँ जी अच्छा सर कॉलर शामिल करते हैं प्रोग्राम में, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं जर्मनी से बात कर रही हूँ, हल्दान वाज मेरा नाम है, मैंने अपने बेटे के बारे में पूछना है कि इंसाफ से बिल्कुल पूछिएगा जी, मैं धन्यवाद। मेरा बेटा है मसला 22 साल उसकी उम्र है, उसका पेट बड़ा खराब रहता है, क्या तकलीफ होती है पेट में? इधर काफी डॉक्टरों के पास गया, जब वो खाना खाता है तो बार बार टॉयलेट जाना पड़ता है। ठीक है जी, तो जब वो कितनी बार टॉयलेट कर रहा है दिन में? दिन में तो इतनी बार नहीं जाता, जब खाना खाता है तो फिर वो बार बार जाता है। ठीक है, तो अंदाजन कितनी बार दिन में? बार बार उसे 10 मिनट बाद 5 मिनट बाद बार बार जब वो पेट खाली हो जाता है तो फिर वो उसको आराम आता है। ठीक है ठीक है, ये 2 चीजें हो सकती है इसमें, या तो उसका जो मैदा है वो कमजोर है, खाना जो है वो सही तरीके से ब्रेक डाउन नहीं कर रहा, या उसकी जो आंतड़ियां उनमें प्रॉब्लम है। अगेन वो टैक्सी चलाता है, रात की ड्यूटी करता है तो वो जी पेट की वजह से बड़ा हो रहा है, बाल भी इस वजह से सफेद हो गए हैं थोड़े थोड़े, पता नहीं पेट की खराबी की वजह से जो कुछ खाता है वो उसको ऐसे लग नहीं रहा ना। ठीक है ठीक है, आप दही कितना यूज करते हो जी? दही कितना खाते हैं? दही तो वो नहीं खाता, नहीं खाता, वैसे सलाद वगैरह ही खाता है जी। अगर आप उसे कहें ना कि दही जो है इसकी जो मिकदार है ये बढ़ाए, खासकर खाने के साथ जो दही वगैरह यूज करें। सिंपल अगर आपको चीज करना चाहते हैं तो आंवला देखें, अगर आपको खुश्क आंवला मिल जाए जी जी, खुश्क आंवला अगर मिल जाए तो उसका पाउडर कर लें जी, तो वो जो है अगर आप आधी चम्मच या तीसरा हिस्सा सुबह शाम खाने के बाद जो है पानी के साथ जो है वो लेके देखें, हफ्ते दो ट्राई करें, लेकिन दही की मिकदार से कहें कि बढ़ाए, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और खाना जो है चबा के खाए, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आराम से बैठ के खाना खाए और अच्छी तरह चबा के खाए, दही का इस्तेमाल जो बढ़ाए और आंवला जो है इसका पाउडर कर लें और 1/3 टीस्पून सुबह शाम खाने के बाद लें, तो ये हफ्ते दो ट्राई करके देखें फिर बताएं क्या सिचुएशन है। और फिर भी अगर आपको नहीं होता तो आप हकीम से रब्ता भी कर सकते हैं उनकी सर्जरी के ऊपर
جی آپ کے پاس نمبر ہے حکیم صاحب کا اسکرول میں بھی آ رہا ہے میں آپ کو لکھوا بھی دیتا ہوں اگر آپ پھر بھی مطمئن نہیں ہوتی اس چیز سے تو آپ حکیم صاحب کی سرجری پہ کال کر کے ان سے باقاعدہ علاج کروا سکتی ہیں اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی نمبر میں ریپیٹ کر دیتا ہوں آپ فون رکھ دیجیے ٹھیک ہے لکھا دیں جی جی بالکل لکھواتا ہوں میں آپ کو 01274 71 جی بالکل آپ اس نمبر پہ کال کریں بات کر سکتے ہیں جرمنی سے کال کریں گے تو آپ 0044 پہلے ملائیں گی بالکل جی جی بالکل ٹھیک ہے جی آپ کال کر کے بات کر سکتے بہت شکریہ کال کرنے کا تھینک یو فار کالنگ تو پرسکرپشن کی بات کو میں کل مکمل کر لیا جائے جی بالکل اس میں جب ہم بات کرتے ہیں کہ میرا آپ خالی ہے لیور جو ہے اسے ریسٹ مل رہا ہے تو بے شمار امراض ایسے ہیں جو خود بخود معمولی جو امراض ہیں وہ خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں کافی الرجیز وغیرہ میں نے دیکھا ہے خود بخود وہ ٹھیک ہو جاتی ہیں تو جہاں یہ ٹائمنگ وغیرہ کی ہم بات کر رہے ہیں جب چینج ہوتی ہیں تو ایک غلطی لوگ کچھ لوگ کرتے ہیں کہ بجائے فرض کریں کہ ایک گولی صبح شام کھانے کے وہ دو گولی اکٹھی کھا لیتے ہیں یہ بالکل غلط ہے ایسے نہیں کرنا چاہیے ایسے اکثر جو نقصان ہو سکتا ہے تو یہ کہ اگر آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں اگر آپ مختلف ادوائز استعمال کر رہے ہیں اور آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو جو معالج ہے جس نے دوائی پرسکرائب کی ہے اس سے آپ مشورہ کر لیں لیکن یہ سوچ بالکل غلط ہے قطعاً لوگوں کی غلط ہے کہ رمضان مبارک میں جو ہے علاج شروع نہیں کرنا چاہیے یہ دوائی نہیں کھانی چاہیے دیٹس ٹوٹلی رانگ یہ بالکل یا جو پوسٹ پون جی دیکھا جائے گا رمضان کے بعد ڈاکٹر کے پاس جائیں گے بالکل غلط ہے اس کا کوئی انفیکٹ میں نے تو دیکھا کہ ایون چونکہ اگر ہم ہربل میڈیسن کی بات کرتے ہیں تو ان کا جو بریک ڈاؤن ہوتا ہے جو سنتھسز ہوتا ہے وہ لیور میں ہوتا ہے چونکہ لیور ٹوٹلی ریسٹ کر رہا ہوتا ہے دوائی کا زیادہ اثر ہوتا ہے بہتر اثر ہوتا ہے ہاں یہی میں پوچھ رہی تھی کہ روزے میں یہ تو نہیں کہ کہیں بہتر ہوتا ہے کیونکہ بہت بہتر دوائی اپنے اون پہ ہوتی ہے اس میں میدے میں بہت کچھ ہے جو پارٹیکل ہے وہ جزء بدن میں جام ہوتا ہے ڈراپ ہوتا ہے تو یہ کہ رمضان المبارک میں زیادہ اثر ہوتا ہے دوائی بہتر اثر کرتی ہے یہ پوسٹ پون کرنا جو یہ غلط ہے یہ بہت بات سمجھ میں آتی ہے لاجیکل بات ہے اور روینا ضرور چاہیں گے حکیم صاحب بتائیں گے پورے جو ہم نے پروگرام کیا رمضان روزے کے حوالے سے تو آپ اسے سمرائز کیسے کریں گے جی سمرائز کریں گے کہ جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ روزہ جو ہے آبویسلی ایک عبادت ہے اس میں حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت جو ہے اور اس میں احساس ہے اگر ہم احساس کرنا چاہیں تو اس میں ایک احساس ہے جہاں تک ہم طبی جو فوائد ہیں اس میں وزن کم ہو سکتا ہے اگر آپ اپنی غذا پہ توجہ دیں وزن کم ہو سکتا ہے خون کی صفائی ہوتی ہے جسم جو ہے ڈیٹاکس کرتا ہے خاص کر آپ کے جو کڈنیز اور لیور ہیں چونکہ ان پہ پریشر کم ہے تو وہ کافی ٹاکسنز وغیرہ جو ہے یہ نکال پاتے ہیں باڈی میں سے اسی لیے آپ کی جو جلد وغیرہ اسکن وغیرہ جو وہ بہتر ہوتی ہے ٹھیک ہے موسٹ امپورٹنٹلی اسپین میں ایک ریسرچ ہوئی تھی جس میں انہوں نے دیکھا تھا کہ روزہ رکھنے سے آپ کی جو کولیسٹرول لیولز ہیں ان میں کیا فرق پڑتا ہے صرف عام جو لیولز ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ آپ کی جو اچھی کولیسٹرول ہے ہم نے کولیسٹرول پہ جو پروگرام کیا تھا ہم نے بتایا تھا کہ دو قسم کی کولیسٹرول ہوتی ہے ایک اچھی کولیسٹرول ہوتی ہے اور ایک بری کولیسٹرول ہوتی ہے تو جو اچھی کولیسٹرول ہے جو ایچ ڈی ایل ہے اس کی ایکچولی لیولز انکریز ہوتے ہیں روزہ رکھنے سے تو یہ کہ آپ کی جو کولیسٹرول ہے اچھی کولیسٹرول جو یہ بڑھتی ہے اکثر ہم بات کرتے ہیں جوڑوں کے امراض گنٹھیا روموٹائڈ آرتھرائٹس جو ہے ٹھیک ہے جتنے بھی انفلمیشن ہوتی ہے جن کنڈیشنز میں وہ بہتر ہوتی ہیں روزہ رکھنے سے اور جن لوگوں کو جوڑوں کی درد ہے اگر وہ فرض کریں روزہ رکھتے ہیں تو ان کی درد جو وہ بہتر ہوگی خاص کر روموٹائڈ آرتھرائٹس جو ہے ان میں فرق پڑتا ہے اگر آپ کے ہاتھ پاؤں سوجے رہتے ہیں پیٹ میں پانی ہے یا اینکل سوجی ہوئی ہے اگین آپ روزہ رکھیں گے وہ جو فالتو پانی ہے وہ ابزارب ہو جائے گا سویلنگ وغیرہ جو وہ کم ہو جائے گی اگین یہ روزہ رکھنے کا ایک فائدہ ہے بلڈ پریشر جیسے کہ ہم کہہ رہے ہیں خود بخود کم ہو جاتا ہے بشرطے کہ آپ غذا پہ تھوڑی روک تھام کریں آنکھیں روشن ہوتی ہیں آنکھوں صفائی ہو جاتی ہے قسم کی نا وہ سفید حصہ جو ہے اور کھانے کی جو قدر ہے یہ آپ نے ہم نے سب نے دیکھا ہے کہ ایک چیز کھائی نہیں دل کر رہا رکھتی ڈیوالیو کر دیا بے قدری کر دی اس غذا کو تو یہ کہ رمضان میں ہے کہ اس چیز کی ہر چیز کی قدر وہ جو بڑھ جاتی ہے پانی کی خاص طور پہ جو کہ اکثر ہم کہتے ہیں اور سب سے بڑا بونس کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ثواب جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمارے تمام ناظرین جو ہیں انہیں تمام فوائد جو ہے رمضان کے حاصل کرنے کی استقامت دے واقعی یہ تو بہت صحیح بات کی ایک بات میں